बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक खूबसूरत चेहरा, एक गहरा सवाल, अच्छे लोग हिदायत से क्यों महरूम रहते हैं? जब हम इस दुनिया पर नजर दौड़ाते हैं तो हमें बहुत से ऐसे लोग मिलते हैं जिनके चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट सजी रहती है, जिनकी आंखों में सुकून की झलक नजर आती है और जिनके रवैये में इंसानियत की खुशबू बसी होती है। ऐसे लोग जो अपने अखलाक और किरदार की वजह से लोगों के दिलों में जगह बना लेते हैं, उनमें से एक नुमाया शख्सियत प्रेमानंद महाराज, जो हिंदू मजहबी पेशवा होने के बावजूद तमाम मजाहिब के मानने वालों के साथ मोहब्बत और प्यार का दर्स देते हैं। हमेशा पीले लिबास में मलबूस नजर आने वाले उस शख्स को न सिर्फ हिंदू बल्कि मुसलमान और दीगर मजाहिब के लोग भी इज्जत और मोहब्बत की निगाह से देखते हैं। भारत में तो लोग उन्हें भगवान समझकर सजदे भी करते हैं, जैसे यहाँ तक कि विराट कोहली जैसे मशहूर क्रिकेटर भी उनके सामने सर झुकाते हैं। उनकी बातों में हमेशा एक मिठास होती है, चेहरे पर मुस्कुराहट का दिया जलता रहता है और रवैये में इंसानियत झलकती है। शायद ही कभी आपने उन्हें गुस्से में देखा हो। जब उनके दोनों गुर्दे नाकाम हो गए थे और उन्हें बाईपास सर्जरी करवानी पड़ी थी, तो हिंदुओं के साथ साथ मुसलमान भी उनकी सेहतयाबी के लिए दुआ मांग रहे थे। ऐसे नेक और आला अखलाक के हामिल लोगों को देखकर मेरे दिल में और यकीनन आपके दिल में भी ये सवाल जरूर उभरता होगा कि आखिर क्यों ऐसे अच्छे और बुलंद किरदार के लोग भी बाज़ औक़ात असल दीन और इस्लाम की हकीकत तक नहीं पहुंच पाते? आखिर क्यों ये हिदायत से दूर और गुमराही में जिंदगी गुजार रहे हैं? ये एक ऐसा सवाल है जो हर साहिब फिक्र इंसान के जहन में कभी न कभी जरूर आता है। आज की इस तफसीली गुफ्तगू में हम इसी अहम सवाल का जवाब साइंसी, नफ्सियाती और समाजी नुक्ता नज़र से समझने की कोशिश करेंगे। हम देखेंगे कि क्या वजूहात हैं जो एक नेक दिल, अच्छे अखलाक के हामिल इंसान को भी हकीकत तक पहुंचने से रोकती है। ये गहरा मौजू है जिसमें इंसानी नफ्सियात, मुआशरती दबाव और रूहानी तसव्वुरात सबका अमल दखल है। पहली बड़ी वजह, पैदाइश के साथ शुरू होने वाला सफर। सबसे पहली और बुनियादी वजह जो ऐसे नेक लोगों को भी हिदायत हासिल करने से रोकती है, वो ये है कि ये अमल उनकी पैदाइश के साथ ही शुरू हो जाता है। माहिरीन नफ्सियात कहते हैं कि इंसान की पैदाइश के फौरन बाद ही उसकी बचपन की तरबियत, यानी उसका खानदान, सकाफत, मजहब और माहौल उसकी सोच का बुनियादी ढांचा तैयार करना शुरू कर देते हैं। ये सब चीज़ें मिलकर तय करती हैं कि बड़े होकर ये शख्स मुआशरे में कैसे रहता है, कैसे बर्ताव करता है, किस मजहब को मानता है और किन किन रस्मों और रवायात को अपनाता है। ये वही रस्में और रिवायात होती हैं जो उनके बाप दादा नस्ल दर नस्ल चलते आ रहे हैं। लिहाजा अगर कोई शख्स ऐसी तहजीब में पैदा हुआ हो जहां मजहब के नाम पर मौजूद रस्में हजारों साल पुराने किस्सों और फलसफों पर चल रही हों, न कि दीन की हकीकी तालीमात पर, तो ऐसा शख्स अपने इर्द गिर्द मौजूद हकीकत और हक को कभी पहचान नहीं पाता। मिसाल के तौर पर अगर मजहबी शख्स को खुदा का दर्जा देकर उनका अदब उसे बचपन से ही सिखाया जाए, अगर उसे ये बताया जाए कि फलां बाबा या गुरु के सामने सर झुकाना ही निजात का रास्ता है, तो फिर ऐसे शख्स के लिए उस सूरत हाल से निकलना अपना घर छोड़ने जैसा मुश्किल हो जाता है। ये सिर्फ एक मजहबी तब्दीली नहीं होती, बल्कि इसकी पूरी जिंदगी की बुनियादों को हिला देने वाली बात होती है। जदीद नफ्सियाती तहकीकात ने यह बात साबित की है कि इंसान की शख्सियत की तश्कील में इब्तदाई 5 से 7 साल इंतहाई अहम होते हैं। उस उम्र में जो कुछ बच्चे के जहन में डाल दिया जाता है वो इतनी गहराई से जड़ें पकड़ लेता है कि बाद में उसे तब्दील करना तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। बच्चा जब अपने माँ बाप, दादा दादी और खानदान के बुजुर्गों को मंदिरों में जाते, बुतों के सामने सजदा करते, गुरुओं के पांव छूते देखता है, तो उसके जहन में यही बात रासिख हो जाती है कि यही सही रास्ता है। वो सवाल नहीं करता, वो सोचता नहीं, बस अंधी तकलीद शुरू कर देता है। यही हकीकत हदीस मुबारक में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बयान फरमाई है कि हर बच्चा दीन फितरत पर पैदा होता है, यानी मुसलमान, लेकिन फिर उसके वालिदैन उसे यहूदी, नसरानी या मजूसी यानी आग की पूजा करने वाला बना देते हैं। यह हदीस वाज़ेह तौर पर बताती है कि इंसान का इर्द गिर्द का माहौल उसे हकीकत तक पहुंचने से रोकने के लिए सबसे बड़ी दीवार साबित होता है। बचपन में जो कुछ जहन में बिठा दिया जाता है वो इतनी गहराई से जड़ें पकड़ लेता है कि बड़े होकर उसे बदलना बहुत मुश्किल हो जाता है। यह ऐसे ही है जैसे कोई दरख्त जब छोटा हो तो उसे सीधा करना आसान है, लेकिन जब वो बड़ा हो जाए और उसकी जड़ें जमीन में गहराई तक फैल जाएं तो फिर उसे मोड़ना तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। दूसरी अहम वजह, हक की तलाश में सुस्ती और बेतवज्जुही। दूसरी बड़ी वजह है कि लोग खुद से हक की तलाश नहीं करते। अल्लाह ताला का कानून यह है कि वो हिदायत भी ऐसे लोगों को अता करता है जिनके दिल में उस हक को पाने की ख्वाहिश हो, सच तक पहुंचने की बेचैनी हो और वो उसके लिए तकलीफ और मेहनत भी उठा सकें। अच्छा अखलाक, आज़ी और नर्म दिली, इंसानियत, ये सब बहुत अच्छी चीज़ें हैं और उनकी कद्र भी है, लेकिन सिर्फ अखलाक की बुनियाद पर ही इंसान को हकीकत तक पहुंचा दिया जाता तो दुनिया के हर इंसान को हिदायत मिल चुकी होती। तारीख में बहुत से ऐसे लोग गुजरे हैं जो अखलाक में बहुत अच्छे थे लेकिन अकीदे में गुमराह थे। अल्लाह का कानून यह है कि जो शख्स भी सच की तलाश में कोशिश करेगा तो हिदायत भी उसी को अता होगी। ये एक फाल अमल है
جس میں انسان کو خود اپنے ذہن کو کھولنا پڑتا ہے، سوالات کرنے پڑتے ہیں اور جو کچھ اسے بچپن سے سکھایا گیا ہے اس کا تنقیدی جائزہ لینا پڑتا ہے۔ بہت سے لوگ اس محنت سے کترا جاتے ہیں، وہ سوچتے ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے وہی ٹھیک ہے اور اس سے آگے جانے کی ضرورت نہیں۔ وہ ذہنی سستی اور سکون طلبی انسان کو بہت بڑی حقیقتوں سے محروم کر دیتی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بار بار فرمایا افلا یعقلون، کیا یہ عقل نہیں رکھتے؟ افلا یتفکرون، کیا یہ غور نہیں کرتے؟ یہ آیات اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ ہدایت کے لیے صرف اچھا اخلاق کا کافی نہیں بلکہ عقل اور فکر کا استعمال بھی ضروری ہے۔ انسان کو اپنے عقائد پر سوال کرنا چاہیے، غور کرنا چاہیے کہ کیا میں جو مان رہا ہوں وہ منطقی ہے، کیا اس کی کوئی عقلی دلیل ہے؟ لیکن بہت سے لوگ یہ سوال ہی نہیں کرتے، وہ اندھی تقلید میں اپنی پوری زندگی گزار دیتے ہیں اور کبھی یہ جاننے کی کوشش ہی نہیں کرتے کہ حقیقت کیا ہے۔ تیسری وجہ، روحانیت کا عارضی نشہ۔ تیسری بڑی وجہ ہے کہ روحانیت کا نشہ جو انسان کو وقتی سکون دیتا ہے۔ ہندو مذہب کی ثقافت میں آرتی، مراقبہ، منتر، دیوی دیوتاؤں کا تصور، گرو کی عبادت کرنا اور پنرجنم جیسے تصورات ان کے ماننے والوں کو وقتی طور پر روحانی سکون دیتے ہیں اور اسی وجہ سے انہیں لگتا ہے کہ یہی سب کچھ سچ ہے۔ جب انسان کو کوئی چیز سکون دیتی ہے تو وہ فطری طور پر یہ سمجھ لیتا ہے کہ یہ چیز صحیح ہے، لیکن یہاں ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ روحانی سکون اور ہدایت میں بہت بڑا فرق ہوتا ہے، کیونکہ صرف وقتی سکون تو بہت سی چیزیں دے سکتی ہے۔ کسی کو موسیقی سکون دیتی ہے، کسی کو نشہ سکون دیتا ہے اور کسی کو کوئی گناہ کا کام بھی عارضی سکون دے سکتا ہے، لیکن اصل سکون کا تعلق حقیقت سے ہے، نہ کہ صرف جذبات سے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، یاد رکھو کہ دلوں کا سکون تو صرف اور صرف اللہ کے ذکر میں ہے، نہ کہ فلسفوں میں، موسیقی میں اور نہ کسی مراقبے میں۔ یہ ایک بنیادی فرق ہے جو بہت سے لوگ نہیں سمجھ پاتے۔ وقتی خوشی اور مستقل سکون میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ بہت سے لوگ یوگا اور مراقبے کے ذریعے اس طرح کا ذہنی سکون حاصل کرتے ہیں۔ ان مشقوں کے دوران دماغ میں کچھ کیمیائی تبدیلیاں واقع ہوتی ہیں جو وقتی طور پر اطمینان کا احساس پیدا کرتی ہیں، لیکن یہ سکون محض ایک حیاتیاتی رد عمل ہے، یہ روحانی ہدایت نہیں ہے۔ اصل ہدایت تو یہ ہے کہ انسان اپنے خالق کو پہچانے، اس کے احکامات کو جانے اور ان پر عمل کرے۔ یہ اصل سکون ہے جو دنیا اور آخرت دونوں میں کام آتا ہے۔ چوتھی بڑی وجہ ہے کہ گرو کلچر، جو ایک بہت طاقتور نفسیاتی نظام ہے۔ ذرا ایک لمحے کے لیے تصور کریں جب کسی انسان کو بچپن سے یہ سکھایا جائے کہ گرو کبھی غلط نہیں ہو سکتا، اس کا ہر حکم گیتا کی طرح مقدس ہے اور یہی نجات کا راستہ ہے۔ جب ایسا ہوتا ہے تو اس گرو کے ساتھ ساتھ ارد گرد کے لوگوں میں بھی سوال کرنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے۔ کسی بھی چیز پر سوال اٹھانا گناہ سمجھا جاتا ہے۔ یہ ایک بند ذہنی نظام بن جاتا ہے جہاں سوچنے سمجھنے کی کوئی گنجائش نہیں رہتی۔ جیسا کہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ تم سے پہلی قومیں اپنے علماء اور مشائخ کی اندھی پیروی کی وجہ سے گمراہ ہو گئیں۔ اسلام عالم دین کی عزت کا حکم دیتا ہے، ان کی رائے اور علم کی قدر کرتا ہے، لیکن پیروی صرف اور صرف اللہ اور اس کے رسول کی ہے۔ کوئی بھی انسان اپنے سامنے موجود اپنے جیسے انسان کو سجدہ بھلا کیسے کر سکتا ہے؟ یہ بات منطقی طور پر سمجھ سے باہر ہے۔ کوئی انسان چاہے کتنا ہی علم رکھتا ہو، کتنا ہی نیک ہو، وہ آخر ایک انسان ہی ہے جو غلطیاں کر سکتا ہے، بھوک پیاس محسوس کرتا ہے، بیمار ہوتا ہے، ایک دن مر جاتا ہے، پھر اسے خدا کا درجہ کیسے دیا جا سکتا ہے؟ لیکن گرو کلچر بالکل ایسا ہی ہوتا ہے۔ قرآن پاک بار بار اللہ کی نشانیوں کو بیان کرتا ہے تاکہ انسان کی عقل پر لگے ان بت پرستیوں اور جہالت کے تالوں کو کھولا جا سکے۔ قرآن بار بار کہتا ہے کہ سوچو، غور کرو، تدبر کرو، لیکن روحانی فلسفوں میں عقل کو دبا دیا جاتا ہے اور جذبات کو بڑھا دیا جاتا ہے۔ تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ لوگ ڈسٹ بن کو بھی بھگوان سمجھ کر پوجنے لگتے ہیں، گائے کو ماں کہہ کر اس کی پوجا کرتے ہیں، چوہوں کو دودھ پلاتے ہیں، سانپوں کی عبادت کرتے ہیں۔ یہ کوئی مبالغہ نہیں، یہ حقیقت ہے جو آپ ہندوستان کے بہت سے علاقوں میں دیکھ سکتے ہیں۔ گرو کلچر کی سب سے خطرناک بات یہ ہے کہ انسان کی آزاد سوچ کو ختم کر دیتا ہے۔ ایک شخص جو بچپن سے یہ سنتا آیا ہے کہ گرو کے ہر حکم کو سوچے سمجھے بغیر ماننا ہے، وہ کبھی نہیں سوچتا کہ شاید یہ حکم غلط ہو بھی سکتا ہے۔ وہ اندھے کی طرح پیروی کرتا رہتا ہے چاہے اس سے کتنا ہی نقصان کیوں نہ ہو۔ اور پانچویں وجہ، طاقت اور رتبے کا لالچ۔ پانچویں بڑی وجہ یہ ہے کہ ہندو گروؤں کی وہ طاقت اور رتبہ جو انہیں معاشرہ دیتا ہے اور اسے چھوڑ کر ایک عام انسان بننے کا خوف۔ اسلام میں سب مسلمان برابر ہیں، لیکن ہندو گرو کا اسٹیٹس اسے معاشرے میں ایک غیر معمولی طاقت دیتا ہے۔ اس کے بھکتوں میں طاقتور شخصیات بھی شامل ہوتی ہیں۔ پھر اس کے علاوہ نذرانوں کی بہتات اور عزت تو ویسے ہی ملتی ہے۔ لوگ اسے بھگوان کا اوتار سمجھ کر، نجات دینے والا سمجھ کر، کرامتیں کرنے والی اور مقدس ہستی سمجھ کر اس کے آگے سجدے بھی کرتی ہے۔ یعنی آسان الفاظ میں ایک شخص کو ایک بڑی انسانی آبادی پر غیر معمولی کنٹرول مل جاتا ہے، بغیر کسی حقیقی قیادت کے۔ اور آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ طاقت کو چھوڑنا آسان نہیں ہوتا۔ انسانی نفسیات کا ایک بنیادی اصول ہے کہ جب کسی کو اختیار اور طاقت مل جاتی ہے تو اسے چھوڑنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔
یہ ایک نشے کی طرح ہے جو انسان کو اپنی گرفت میں لے لیتا ہے۔ جب ہزاروں یا لاکھوں لوگ کسی کے سامنے سر جھکاتے ہوں، اس کے ایک اشارے پر چلتے ہوں، اس کے لیے کروڑوں روپے نذرانے دیتے ہوں، تو پھر اس طاقت کو چھوڑ کر ایک عام انسان بننا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ آپ بھی یہ جانتے ہیں کہ قریش مکہ ایک وقت میں آ کر یہ حقیقت جان گئے تھے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم باقی اللہ کے سچے اور آخری رسول ہیں۔ مشرکین مکہ کے بہت سے سردار دل میں یہ مان چکے تھے کہ آپ سچ کہہ رہے ہیں، لیکن مشرکین مکہ کے سرداروں کو سب سے بڑا خوف یہ کھائے جا رہا تھا کہ اگر انہوں نے اسلام قبول کر لیا تو ان کی سرداری، ان کی طاقت، ان کا رتبہ سب کچھ چھن جائے گا اور وہ بھی باقی مسلمانوں کی طرح عام مسلمان بن جائیں گے۔ یعنی ساری زندگی انہوں نے جو پروٹوکول انجوائے کیا، جو طاقت انجوائے کی، وہ سب کچھ ختم۔ تاریخ میں ایک واقعہ ملتا ہے کہ ابو جہل نے ایک مرتبہ کہا تھا کہ ہم اور بنو ہاشم ہمیشہ سے مقابلے میں رہے ہیں، انہوں نے کھانا کھلایا تو ہم نے بھی کھانا کھلایا، انہوں نے لوگوں کی مدد کی تو ہم نے بھی کی، اور اب وہ کہتے ہیں کہ ان میں نبی آیا تو یہ بات ہم کیسے مان لیں؟ یہ سردارانہ غرور اور طاقت کا نشہ تھا جو انہیں حق قبول کرنے سے روک رہا تھا۔ اسی ایک وجہ سے بڑے بڑے سردار آخری وقت تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرتے رہے، کیونکہ سیدھی سی بات ہے کہ اسلام میں تمام مسلمان برابر ہیں، کوئی گرو، کوئی چیلے کا تصور نہیں ہے۔ آج کل کے دور میں پیری مریدی والا تصور بھی دراصل اسی ہندو کلچر سے لیا گیا ہے۔ یہ اسلام کا حصہ بالکل نہیں ہے۔ اسلام میں سب انسان برابر ہیں، اس لیے اللہ کے حضور کمزور، طاقتور، امیر، غریب، کالا، گورا، عربی، غیر عربی سب ایک لباس میں ایک ساتھ کھڑے ہو کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ اللہ کی نظر میں سب کی عزت، سب مسلمانوں کی حرمت اور سب کا اسٹیٹس برابر ہے۔ اللہ کے سوا کسی انسان کو سجدہ کرنا، اسے کسی خدائی صفات میں شامل کرنا، کوئی اوتار ماننا کسی صورت قابل قبول نہیں۔ اب ذرا سوچے کہ جن لوگوں نے اپنی سوسائٹی میں لوگ بھگوان سمجھ کر ان کی پوجا کرتے ہوں، ان کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہوں، کیا وہ شخص کبھی بھی اسلام قبول کرنے کے بارے میں سوچے گا؟ وہ کبھی سوچے گا کہ انسان کی پوجا سے نکل کر اللہ کی بندگی میں آ جائے؟ کیوں سوچے گا؟ کیونکہ ان دونوں چیزوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ چھٹی وجہ اکثریت کی پیروی کا نفسیاتی اثر۔ نفسیات میں ایک تصور ہے جسے کہتے ہیں بینڈ وگن ایفیکٹ۔ اس کا مطلب ہے کہ انسان اسی چیز کو حقیقت سمجھنے لگتا ہے جسے زیادہ تر لوگ کر رہے ہوں، چاہے وہ غلط کام ہی کیوں نہ ہو۔ اگر ایک انسان بچپن ہی سے سب بت پرستیاں اور رسمیں دیکھ کر بڑا ہو رہا ہے، اپنے ماں باپ، دادا دادی، چچا، ماموں سب کو یہی کرتے دیکھ رہا ہے، تو وہ سوچتا ہے کہ اتنے سارے لوگ غلط تو نہیں ہو سکتے۔ یہ ایک بہت مضبوط نفسیاتی اثر ہے۔ اسی ایک نفسیاتی اثر کی وجہ سے وہ سچائی کی تلاش کرنے کی کبھی کوشش ہی نہیں کرتا۔ وہ سمجھتا ہے کہ اکثریت جو کام کر رہی ہے یہی اس کے سچا ہونے کی دلیل ہے۔ جب وہ دیکھتا ہے کہ ملک کی اکثریت مندر جاتی ہے، بت پوجتی ہے، گروؤں کے سامنے سر جھکاتی ہے، تو وہ سوچتا ہے کہ یہی ٹھیک ہے۔ لیکن قرآن پاک اس دلیل کو ایسے ختم کرتا ہے کہ اکثر لوگ حق کو نہیں جانتے، اور اگر تم زمین کے زیادہ لوگوں کی پیروی کرو گے تو وہ تمہیں گمراہ کر دیں گے۔ یہ آیت واضح طور پر بتاتی ہے کہ اکثریت ہمیشہ صحیح راستے پر نہیں ہوتی۔ تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ ہر زمانے میں اکثریت گمراہی پر رہی ہے اور اقلیت حق پر۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم میں صرف چند لوگ ہی ایمان لائے، باقی سب نے انکار کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے وقت میں پوری قوم بت پرستی کر رہی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وقت میں بھی ابتدا میں صرف چند لوگوں نے اسلام قبول کیا۔ تو اکثریت کا ساتھ ہونا کبھی حق ہونے کی دلیل نہیں ہے۔ پھر ایک انسان کے دل میں یہ خوف کہ اگر میں نے یہ بات مان لی کہ میں ساری زندگی غلط تھا، میں نے اپنی پوری زندگی ضائع کر دی، تو یہی شرمندگی اور نفسیاتی تکلیف بھی اسے سچ قبول کرنے سے روکتی ہے۔ یہ ایگو کا مسئلہ ہے۔ انسان اپنی غلطی ماننے سے کتراتا ہے، خاص طور پر جب یہ غلطی اس کی پوری زندگی کی بنیاد ہو۔ وہ سوچتا ہے کہ اگر میں نے مان لیا کہ میں غلط تھا تو لوگ کیا کہیں گے، میری عزت کا کیا ہوگا، میری ساری زندگی کی محنت برباد ہو جائے گی۔ یہ خوف بہت بڑا ہے، بہت سے لوگوں کو حق قبول کرنے سے روکتا ہے۔ ساتویں وجہ آسان راستوں کی تلاش۔ سب سے آخر میں اور شاید سب سے اہم وجہ یہ ہے کہ لوگ دین میں آسانی چاہتے ہیں، شارٹ کٹ چاہتے ہیں، جبکہ اسلام تو مسلسل کوشش، اپنی مسلسل اصلاح اور محنت کا نام ہے۔ یعنی ہر معاملے میں اللہ کے حکم کو ماننا، نماز قائم کرنا، پڑھنا، حج کرنا، زکوٰۃ دینا، روزے کی ذمہ داری، لوگوں کے حقوق، یہ سب چیزیں بہت محنت طلب کام ہے۔ یہ آسان نہیں ہے۔ ہر روز 5 وقت نماز کے لیے اٹھنا، وضو کرنا، قرآن کو سمجھنا، اس پر عمل کرنا، یہ سب مشقت کے کام ہے، اور اسی لیے ان کا اجر بھی ہے۔ اللہ نے مشقت والے کاموں پر بڑا اجر رکھا ہے۔ اسلام میں انسان کو ہر وقت اپنے نفس سے جہاد کرنا پڑتا ہے۔ جب نماز کا وقت ہو اور نیند آ رہی ہو تو نفس کہتا ہے کہ سو جاؤ، لیکن ایمان کہتا ہے کہ اٹھو اور نماز پڑھو۔ جب کوئی گناہ کا موقع ہو تو نفس کہتا ہے کہ کر لو، لیکن ایمان کہتا ہے کہ رک جاؤ۔ یہ اللہ کی نافرمانی ہے۔
ये मुसलसल जिद्दोजहद है जो जिंदगी भर चलती है। इस्लाम में कोई शॉर्टकट नहीं, कोई आसान रास्ता नहीं कि सिर्फ एक काम कर लो और निजात पा जाओ, जबकि दूसरी तरफ सिर्फ पूजा कर लो, गंगा में नहा लो, गुरु की खिदमत कर लो, कोई मंत्र पढ़ लो, कोई रस्म निभा लो। ये सबसे आसान रास्ते हैं या फिर शॉर्टकट हैं जो लोगों को सच जानते हुए भी इस्लाम कबूल करने से रोकते हैं ताकि वो अपनी मजहबी जिम्मेदारियों से भाग सकें। इंसानी नफ्स की फितरत है कि वो आसान रास्ता तलाश करता है। वो चाहता है कि बगैर मेहनत के नतीजा मिल जाए, लेकिन हकीकत यह है कि असल और कीमती चीजें मेहनत के बाद ही मिलती हैं। लोग सोचते हैं कि सिर्फ मंदिर जाकर घंटी बजा दी, 2 फूल चढ़ा दिए और निजात मिल गई, या सिर्फ गंगा में डुबकी लगाई और तमाम गुनाह धुल गए। लेकिन ये कितनी अहमकाना सोच है। क्या गुनाह इतने आसान तरीके से धुल सकते हैं? क्या अदल का तकाजा यही है कि एक शख्स सारी जिंदगी जुल्म करे, लोगों के हुकूक मारे और फिर सिर्फ एक डुबकी लगाकर बच जाए? ये तो इंसाफ के खिलाफ है। 8वीं बड़ी वजह मीडिया का दबाव और इस्लाम का गलत चेहरा पेश करना ताकि इस्लाम ना फैल सके। आज की दुनिया में मीडिया की ताकत से कोई इनकार नहीं कर सकता। जो कुछ टीवी पर दिखाया जाए, जो कुछ अखबारों में लिखा जाए, जो कुछ सोशल मीडिया पर फैलाया जाए, लोग उसी को सच समझ लेते हैं। और बदकिस्मती से कई दहाइयों से इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ मुनज़्ज़म मीडिया मुहिम चल रही है। खासतौर पर मगरबी मीडिया ने इस्लाम को दहशतगर्दी से जोड़कर पेश किया है। जब भी कोई मुसलमान कोई गलत काम करता है तो उसे बढ़ा चढ़ाकर दिखाया जाता है और कहा जाता है कि इस्लाम की तालीम है, लेकिन जब गैर मुस्लिम कोई बुराई करते हैं तो उसे इनफरादी केस बताया जाता है। ये दोहरा मयाल लोगों के जहनों में इस्लाम के बारे में गलत तसव्वुरात पैदा करता है। भारत में भी यही सूरत हाल है। बॉलीवुड की फिल्मों में मुसलमानों को अक्सर मनफी किरदार में दिखाया जाता है, न्यूज़ चैनल पर इस्लाम के खिलाफ जहर उगला जाता है, सोशल मीडिया पर नफरत फैलाई जाती है। इस सब का नतीजा ये होता है कि एक आम हिंदू जो इस्लाम के बारे में कुछ नहीं जानता, वो भी इस्लाम के खिलाफ हो जाता है और फिर वो कभी ये कोशिश ही नहीं करता कि असल इस्लाम क्या है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि जो लोग खुद इस्लाम को पढ़ते हैं, कुरान को पढ़ते हैं, हदीस से पढ़ते हैं, वो अक्सर इस्लाम कबूल कर लेते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि 11 सितंबर के हमलों के बाद अमेरिका में जिन लोगों ने इस्लाम के खिलाफ सबसे ज्यादा मनफी प्रोपेगेंडा सुना, उन्हीं में से बहुत सौ ने खुद जाकर इस्लाम को पढ़ा और फिर इस्लाम कबूल कर लिया। क्योंकि जब उन्होंने असल इस्लाम को देखा तो उन्हें पता चला कि मीडिया जो दिखा रहा है वो हकीकत नहीं थी। नवी अहम वजह है कि खानदानी और मुआशरती दबाव। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो दिल से तो हक को पहचान लेते हैं, लेकिन खानदान और मुआशरे के दबाव की वजह से उसको कबूल नहीं कर पाते। सोचिए, अगर एक हिंदू गुरु इस्लाम कबूल कर ले तो क्या होगा? उसका पूरा खानदान उसके खिलाफ हो जाएगा, उसके तमाम शागिर्द उसे छोड़ देंगे, मुआशरे में उसकी इज्जत खत्म हो जाएगी और शायद उसकी जान को भी खतरा हो जाए। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। इंसान अकेले नहीं रहता, वो एक समाज का हिस्सा होता है और जब पूरा समाज उसके खिलाफ हो जाए तो उससे निमटना बहुत मुश्किल होता है। बहुत ज्यादा हिम्मत और यकीन की जरूरत होती है। इंसान सब कुछ छोड़कर हक की तरफ आ जाए और बदकिस्मती से बहुत से लोगों में ये हिम्मत नहीं होती। भारत जैसे मुल्क में जहाँ फिरका वाराना तनाव पहले से मौजूद है, वहाँ मजहब तब्दील करना और भी मुश्किल हो जाता है। बहुत से इलाकों में तो मजहब तब्दील करने पर कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है। ये सब चीजें मिलकर लोगों को हक कबूल करने से रोकती हैं। 10वीं और आखिरी वजह यह कि दुनियावी मफादात। बहुत से लोग, खास तौर पर मजहबी पेशवा, अपने मजहब के बहुत सारे दुनियावी फवायद हासिल कर रहे होते हैं। गुरुओं को करोड़ों रुपए नजराने में मिलते हैं, उन्हें इज्जत मिलती है, ताकत मिलती है, असर रसूख मिलता है। अगर वो इस्लाम कबूल कर लें तो ये सब खत्म हो जाएगा। इस्लाम में कोई पैसा कमाने का जरिया नहीं बनाया जा सकता। कोई इमाम या आलम दीन लोगों से नजराने नहीं ले सकता, अपने लिए महल नहीं बना सकता, लोगों पर हुकूमत नहीं कर सकता। तो फिर क्यों कोई शख्स अपनी ये सहूलियात छोड़कर इस्लाम कबूल करेगा? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। दुनिया की मोहब्बत इंसान को बहुत सी हकीकतों से अंधा कर देती है। जब दुनियावी फवायद बहुत ज्यादा हो तो इंसान आखिरत के बारे में सोचना ही छोड़ देता है। वो भूल जाता है कि दुनिया चंद दिन की है और आखिरत हमेशा की। हकीकत और बातिल का फैसला। देखिए, दुनिया में इंसान को चाहे लाख इज्जत मिल जाए, लाखों लोग उसके सामने सजदा करें, उसके नाम के नारे लगाएं, लेकिन हक और बातिल के फैसले इंसान की तारीफों से नहीं होते बल्कि अल्लाह की किताब से होते हैं। जिस दिन भी इंसान एक लम्हे के लिए रुक कर ये सोच ले कि क्या मैं वाकई उस खुदा की इबादत कर रहा हूं जिसने मुझे बनाया, या मैं सिर्फ रिवायात और अक्सरियत के पीछे चलकर गुमराह हो चुका हूं, क्या मेरा ये सुकून वाकई एक हकीकत है या फिर एक आर्जी नशा, तो उसी लम्हे हिदायत का दरवाजा उसके लिए खुलना शुरू हो जाता है। इस्लाम की सबसे बड़ी खूबसूरती यह है कि ये किसी शख्स की दुश्मनी नहीं सिखाता, किसी की अच्छाई को नहीं छुपाता, किसी के अखलाक को रद्द नहीं करता, बल्कि कहता है कि जो हकीकत है उसे मानो और जो गलत है उसे छोड़ दो। कोई इंसान नहीं बल्कि सिर्फ अल्लाह ही है जो सजदे के लायक है। और यही फर्क रूहानी नशे और असल हिदायत में होता है, क्योंकि नशा जज्बात से बनता है जबकि हिदायत अक्ल, सच्चाई और अल्लाह के नूर से बनती है। खुलासा और दुआ। तो ये थी वो 10 बड़ी वजूहात जो अच्छे लोगों को भी हिदायत से महरूम रखती हैं। पहली वजह बचपन की तरबियत,
दूसरी हक की तलाश न करना, तीसरी रूहानी नशा, चौथी गुरु कल्चर, पांचवी ताकत का लालच, छठी अक्सरियत की पैरवी, सातवीं आसान रास्तों की तलाश, आठवीं मीडिया का दबाव, नवीं मुआशरती दबाव और 10वीं दुनियावी मफादात। लेकिन याद रखें, ये सब रुकावटें अगरचे बड़ी हैं लेकिन नाकाबिले उबूर नहीं। जो शख्स भी सच्चे दिल से हक को तलाश करे, अल्लाह उसके लिए रास्ता खोल देता है। कुरान में अल्लाह फरमाता है, जो लोग हमारी राह में कोशिश करते हैं हम जरूर उन्हें अपनी राहें दिखा देते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें समझने की और नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वो हमें हक को हक की सूरत में देखने की तौफीक दे और उस पर अमल करने की ताकत दे, और बातिल को बातिल की सूरत में देखने की तौफीक दे और उससे बचने की हिम्मत दे। वो दुनिया के तमाम लोगों को हिदायत अता फरमाए और उन्हें सिरात मुस्तकीम पर चलाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।